वेलकम बैक। आप देख रहे हैं खबरों से आगे। पिछले कुछ हफ्तों से हमारी सीरीज फ्यूचर लीडर्स में आपकी मुलाकात हो रही है ऐसे पाकिस्तानी स्टूडेंट से जो अमेरिका में अपने स्कूल्स और मेज़बान फैमिलीज़ को बता रहे हैं कि उनका पाकिस्तान उस पाकिस्तान से कितना मुख्तलिफ है जिससे वो अमूमन किसी खौफनाक ब्रेकिंग न्यूज़ या अखबार की सुर्खियों में देखते हैं। आज फ्यूचर लीडर सेगमेंट में ताबिंदा नईम आपकी मुलाकात करवा रही हैं इस्लामाबाद की एक बहुत ही गैर मामूली तालिबा से। आइए देखते हैं। ये है अजीमा जैदी। इस्लामाबाद के बीकन हाउस स्कूल की अजीमा जैदी 1 साल के येस प्रोग्राम पर इन दिनों अमरीकी रियासत ओरेगन के शहर यूजीन में है। मेरा फर्स्ट टाइम था और काफ़ी मैं पहले नर्वस थी यहाँ आने से पहले मुझे, क्योंकि मैंने कभी ऐसा नहीं किया था। अजीमा पैदाइशी तौर पर हाथों और पैरों से महरूम हैं और मसनूई बाजू और टांगों के सहारे अपने काम करती हैं। मैं आर्टिस्ट हूँ, बहुत सी ड्राइंग्स बनाती हूँ और कोशिश करती हूँ कि उनको बेहतर करूँ। इनके अमरीकी मेज़बान वालिद ने इन्हें बनाकर दी है एक व्हील चेयर, जबकि मेज़बान वालिदा ने दिया है बहुत सा एतमाद। जब मैं अपनी होस्ट फैमिली में आई तो उन्होंने मुझे काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस दिया और मेरे कॉन्फिडेंस मैंने यहाँ ज़्यादा गेन किया वो सिर्फ मेरी होस्ट मॉम की वजह से, क्योंकि उन्होंने मुझे बताया कि इंडिपेंडेंस कितनी बड़ी चीज़ होती है। लाइक मेरे सिचुएशन में लोग समझते हैं कि अगर आप डिसेबल्ड हो ना आपको कोई इंपॉर्टेंस नहीं देता, लेकिन मेरे पेरेंट्स ने हमेशा मुझे कॉन्फिडेंस दिया और इसलिए मैं यहाँ आज आई और ये एक्सपीरियंस ने मुझे ये बताया कि अगर आप इंडिपेंडेंट होकर काम करते हो तो आप हमेशा सक्सेसफुल रहते हो। यस प्रोग्राम से मैंने इंडिपेंडेंस सीखी है कि आप वो इंडिपेंडेंट किस तरह होकर अपने काम कर सकते हो। अजीमा मुस्तकबिल में आर्ट के अलावा मुख्तलिफ शोबों में अपना करियर बनाना चाहती हैं। मैं जो हूँ वो आर्ट्स में अपना कोई फील्ड आगे लेकर जाना चाहती हूँ और उसके साथ साथ मुझे साइंस में बहुत इंटरेस्ट है। तो मुझे तो यही है कि काश मैं या तो साइंटिस्ट बन जाए, जर्नलिज्म में भी मेरा है इंटरेस्ट। पाकिस्तान वापस जाकर अजीमा अपने जैसे दीगर पाकिस्तानी नौजवानों को बताना चाहती हैं कि इंसान अगर ठान ले तो हर नामुमकिन को मुमकिन बनाया जा सकता है। ताबिंदा नईम, उर्दू VOA, वाशिंगटन। हमारे साथ है ताबिंदा नईम जिन्होंने अजीमा जैदी से आपकी मुलाकात करवाई। ताबिंदा, अजीमा से मिलकर कम से कम मुझे ये एहसास हुआ है कि अगर आप में मेहनत करने का जज्बा हो और आगे निकलने की ख्वाहिश हो तो फिर ज़हनी तौर पे मजबूत होना जिस्मानी तौर पे मजबूत होने से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। बिल्कुल सारा, इस सेगमेंट के शुरू में मैंने ये बात बताई थी कि 108 पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं इस वक्त येस प्रोग्राम के तहत जो अमेरिका में मुख्तलिफ रियासतों में प्लेस्ड हैं और ज़ाहिर है उन सब 108 के तो हम इंटरव्यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ वाशिंगटन में एक वर्कशॉप हो रही थी जिसमें ये सब स्टूडेंट्स जिनके इंटरव्यूज़ अब आप देख रहे हैं ये लोग यहाँ आए। तो मैंने उसके जो ऑर्गेनाइजर्स थे उनसे मैंने ये कहा कि मुझे उनमें से मुख्तलिफ जो पाकिस्तान के इलाकों से आए हुए लोग हैं चुने हुए, उनसे बात करनी है। उन्होंने जो मुझे लिस्ट भेजी उसमें इस्लामाबाद की 2 स्टूडेंट्स के नाम थे जिनमें अजीमा का नाम सबसे ऊपर था और उन्होंने कहा कि वो इतनी गैर मामूली तालिबा हैं कि आप हैरान हो जाएंगी। मैं अजीमा से मिली, मैंने उनका इंटरव्यू भी कर लिया, मैं वापस भी आ गई, फिर भी मुझे ये मालूम नहीं हुआ कि अजीमा स्पेशल बच्चों की किस कैटेगरी में आती हैं और कितनी ज़बरदस्त कॉन्फिडेंट शख्सियत है उनकी कि आप अंदाज़ा ही नहीं लगा सकते कि अजीमा के अंदर किसी किस्म की कोई फिजिकल डिसेबिलिटी है। राइट, ये बताइए कि अजीमा पहले भी यूनाइटेड स्टेट्स आ चुकी हैं लेकिन जेस प्रोग्राम के लिए ज़रूरी है कि आपका यहाँ पे ऑलरेडी आप किसी चीज़ में एनरोल ना हो, तो फिर किस तरह से वो कैसे जेस प्रोग्राम का हिस्सा बनी? अजीमा प्रोस्थेटिक आज़ा इस्तेमाल करती हैं और अपने प्रोस्थेसिस के अमल के लिए ही वो यहाँ पर अमेरिका आ चुकी हैं पहले। और एक और बात मैं ये भी बता दूं कि अजीमा के पेरेंट्स बहुत ज़्यादा क्रेडिट देते हैं एक नॉन प्रॉफिट तंजीम है यहाँ अमेरिका में, हाउस ऑफ चैरिटी, जिसको चला रही हैं एक पाकिस्तानी खातून हशमत आफंदी, और उनके बारे में भी हमने एक रिपोर्ट कुछ ही दिन पहले अपने प्रोग्राम में शामिल की थी। तो अजीमा जिस वक्त उस प्रोस्थेसिस के अमल के लिए यहाँ अमेरिका में थी उस वक्त उन्हें किसी ने बताया कि ये एक येस प्रोग्राम है जिसके लिए फिर उन्होंने वापस जाकर पाकिस्तान से इसके लिए अप्लाई किया और फिर क्वालिफाई किया। अजीमा के पेरेंट्स क्रेडिट देते हैं हशमत आफंदी को, पर आई एम श्योर कि बहुत से वो लोग जिन्होंने अभी अजीमा से मुलाकात की वो उनके पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा क्रेडिट देते होंगे। क्या कहना है अजीमा के पेरेंट्स का अपनी बेटी के बारे में भी और ख़ास तौर पे ऐसे बहुत से बच्चों के बारे में जो किसी ना किसी स्पेशल कंडीशन का सामना कर रहे हैं और उसका मुकाबला कर रहे हैं, क्या कहते हैं? सारा अजीमा के पेरेंट्स से हमारे इस्लामाबाद ब्यूरो ने बात की जो कि अभी थोड़ी देर में हम दिखाएंगे भी। अजीमा के फादर जो हैं उनका ये कहना है कि पाकिस्तान के अंदर स्पेशल बच्चों के लिए
انہیں کوشش کی جاتی ہے کہ الگ اسکولوں میں رکھا جائے, ان کو الگ قسم کی جو فیسلٹیز پرووائڈ کرنے کی ضرورت ہے وہ الگ اور اسپیشل بچوں کے اسکول میں ہی مل سکتی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے, ان کو نارمل بچوں کے ساتھ رکھا جانا چاہیے, نارمل بچوں کے جیسی ان کی, کیونکہ ان میں کوئی مینٹل ریٹارڈیشن نہیں ہے, صرف فزیکل کمی ہے, اور ان کے لیے جو خاص انتظامات ہونے چاہیے وہ عام نارمل بچوں کے اسکولوں میں ہونے چاہیے, ریمپس بنے, پاور ویل چیئرز ہوں, اور وہ سب کچھ بھی جو مہیا ہو سکے. ان کا کہنا ہے کہ ان کو الگ اسکولوں میں رکھنے سے ان میں نفسیاتی مسائل پیدا ہوتے ہیں, اور یہ چیز بہت زیادہ کنسیڈر کرنی چاہیے پاکستان کے اندر کہ جو ہے ان کو وہی فیسلٹیز ان کو دی جائیں. ایبسلیوٹلی. تابندہ نے تو آپ کو بتایا کہ عظیمہ کے پیرنٹس کیا چاہتے ہیں اپنی بیٹی کے لیے, لیکن ان کی زبان سے بھی ہم آپ کو سنوائیں گے کہ علینا اور گل زیدی اپنی بیٹی کے مستقبل کے بارے میں کیا سوچتے ہیں. دیکھیں, یہ تو میں نے وائس آف امریکہ پہ سنا ہے کہ فیوچر لیڈرشپ ہے یہ, تو میں تو سمجھتا ہوں کہ تو بہت اچھی بات ہے کہ ہمیں تو واقعی ایسے لیڈرز چاہیے جو ریفائنڈ بڑے ایک پروسیس سے نکل کے ہیں. آئی ہوپ انشاءاللہ جب وہ آئے گی یہاں پہ شی ول بی اے ڈفرینٹ پرسن. پینٹنگ بہت اچھی کرتی ہے, سائنسز میں اس کو دلچسپی ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں اسے جرنلزم میں جانا چاہیے, اسے جرنلسٹ ہونا چاہیے. شی از اے ونڈرفل چائلڈ, اور اس نے خود کبھی اپنے آپ کو ہینڈی کیپ فیل ہی نہیں کیا, اس نے نہ ہمیں ہونے دیا. اور اس میں جو سب سے زیادہ کریڈٹ جاتا ہے وہ میڈم حشمت آفندی ہیں جو امریکہ میں ہاؤس آف چیریٹی چلا رہی ہیں. She was always in the bedroom alone by herself. انہوں نے اس کو اتنا کانفیڈنس دیا, اس کو بتایا کہ کبھی آپ نے اپنے آپ کو بیچارہ نہیں سمجھنا. یہ ایسی دو چار چیزیں اس کے اندر آ گئی ہیں کہ ہم خود اس کو دیکھ کے حیران ہوتے ہیں. ماشاءاللہ اب اس کی اچیومنٹ دیکھیں, یس پروگرام میں وہ گئی ہے, جو بھی ان کا ایک پروسیس تھا اس پروسیس سے لے کے اس کو ٹیسٹ ہوئے, انٹرویو ہوئے, تب وہ کوالیفائی کیے, اور وہاں جا کے ماشاءاللہ اس کی جو اچیومنٹس ہیں وہ انکریڈیبل. اس نے وہاں پر, اب جس اسکول میں وہ پڑھ رہی ہے اس وقت, وہاں پر اوبویسلی سارے امریکن بچے ہیں, شی از دی اونلی ایشین. اس نے انگلش میں اپنے کلاس میں ٹاپ کیا ہے, بینگ اے پاکستانی, اردو اسپیکنگ, لیکن وہ ماشاءاللہ اس نے اتنی جلدی سب کچھ پک کیا کہ اس نے سب امریکنس کو پیچھے چھوڑ دیا. بہت برائٹ ہے بیٹی میری, اور ہر چیز کو ایبزارب بھی کرتی ہے, لیکن یہ کہ یہاں کی جو سکولز ہیں وہ بہت ان کوآپریٹیو ہیں, اس طرح کے بچوں کو آگے بڑھنے کا موقع نہیں ملتا. تو ہم نے تو اس کے لیے ایک بہت لمبا سفر کیا اس بچی کے ساتھ. اللہ کرے کہ کچھ سکولز جو ہائی فائی سکولز ہیں وہ اس طرح کی فیسلٹیز ان بچوں کو دیں, اسپیشل جو ہیں, تاکہ وہ اور کانفیڈنس لیں, اور یہ بچے عام بچوں سے زیادہ یوزفل ہو سکتے ہیں ہماری سوسائٹی کے لیے. یس پروگرام جو ہے وہ ایکچولی ایکسچینج پروگرام ہے, آپ کا کلچر ایکسچینج ہوتا ہے, باہر کے اسٹوڈنٹس بھی ہوتے ہیں. تو عظیمہ از ویری ایکسائٹیڈ ماشاءاللہ. جس پرائیویٹ اسکول میں یہ اپنا اسٹڈی کر رہی ہے وہاں اس نے 2 سبجیکٹس میں اپنا پوزیشن لی ہے. تو اس میں یہ کہ پورا اسکول عظیمہ کو ہائی لائٹ کرتا ہے, تو اس سے یہ ہے کہ اور اسٹوڈنٹس کے ساتھ بھی یہ انٹریکٹ ہوتی ہے. تو ماشاءاللہ وہ اس کو دیکھتے ہیں, یہ ان سے سیکھتی ہے, اور وہاں کے جو اس کے ہوسٹ پیرنٹس ہیں وہ بھی بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں عظیمہ کے لیے, بہت زیادہ, اور میں ان کی بھی بہت شکر گزار ہوں. لیٹس ہوپ کہ عظیمہ کے والدین ان کے لیے جو سوچتے ہیں ان کے ارادے اور ان کے خواب ضرور پورے ہوں. اور اب آپ آئیے ہمارے فیس بک پیج پر اور ہمیں بتائیے کہ آپ کے خیال میں عظیمہ زیدی پاکستان کے لیے کتنی زبردست فیوچر لیڈر ثابت ہو سکتی ہیں. اور اگلے ہفتے اس سیگمنٹ میں آپ کی ملاقات ہوگی ساہیوال سے تعلق رکھنے والے پاکستانی ایکسچینج اسٹوڈنٹ حسیب احمد سے. میں اپنے آپ کو بہت ہی لکی سمجھوں گا کہ مجھے ایک بہت ہی اچھی ہوسٹ فیملی ملی, کیونکہ وہ مجھے حلال کھانا مہیا کرتے ہیں, اور جب بھی جمعے کی نماز ہوتی ہے تو وہ مجھے وہاں پہ لے کے جاتے ہیں. اور رمضان میں وہ ایکسائٹیڈ تھے, کیونکہ میں یہاں پہ آیا تھا کہ تو ٹائمنگز وغیرہ تھوڑی ڈفرینٹ تھی, تو میں اتنے روزے نہیں رکھ سکا, لیکن میری جو ہوسٹ مام تھی وہ بڑی ایکسائٹیڈ تھی کہ تم روزے رکھو. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہمارے ساتھ چلیے امریکی ریاست جارجیا کے پانیوں میں موجود ایک گمشدہ شہر کی تلاش میں. یہ ایڈونچر آپ بالکل نہیں مس کرنا چاہیں گے, سو اسٹے ود اس.